टू कोल्ड भैया, तू बंद कर दे यार इसी। नहीं बंद होगा, बंद आहिस्ता अब लेके आ रहे हैं। बंद हीटर लगा ले फिर। Hello. Yeah, thank you so much. Mohammad Rizwan is there. Just wait. Let's start from here. Sanaullah and then Qadir Khwaja, please. कादिर भाई, अच्छा Sanaullah, yeah. अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपको मुबारकबाद, एक और मैन ऑफ द मैच आपका। अच्छा, पाकिस्तान के लिए तो बहुत अच्छा है, आप भी परफॉर्म कर रहे हैं, बाबर आजम भी परफॉर्म कर रहे हैं, और कैलेंडर ईयर देखें तो दोनों के बहुत अच्छे रन्स हैं। बट अच्छा और होगा कि आप दोनों के बीच में ये कंपटीशन चलता रहे, तो आप मेंटल तौर पे थोड़ा सा होते हैं कि बाबर ने पिछले मैच में किया तो मैं भी अब खड़ा हूँगा बाबर के साथ और लंबी इनिंग खेलूंगा आगे भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ऑब्वियसली आपके पास अगर रैंकिंग में वो भी टॉप पर है, अगर आप चलते रहें एक दूसरे को देख के, क्योंकि हमारा बेसिकली जो मेरे नज़र में जो इम्पोर्टेंट चीज़ मेरे लिए वो एसेस करना है कंडीशंस को, और दूसरी जो है ना बॉलिंग को, क्योंकि सबके सामने यही है कि सही कह रहे हैं कि पावर हिटर्स आप लोग नहीं है, मगर हम फिर भी जो है ना हम सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह के फल से बेहतर कर रहे हैं, जहाँ पे पूरी दुनिया फंसी हुई है, मगर अल्लाह हमसे बेहतर करवा रहा है, क्योंकि उसका मेन जो रीज़न यही है कि हम दोनों एक दूसरे को लेके चलते हैं और एक दूसरे से प्लान करके चलते हैं, जो मेरे ख्याल से हमारी सबसे कामयाबी का राज यही है। Qadir. रिजवान भाई, 9 अक्टूबर को मुझे याद है मैंने सवाल किया था कुर्बानी वाला ओपनिंग के हवाले से, लेकिन उससे आपने अपनी परफॉर्मेंस से बेहतरीन अपना उसका जवाब दिया और अब माशाल्लाह दूसरी मरतबा मैन ऑफ द मैच हैं। तो ये बताएं कि अपनी कामयाबी का ये क्या राज है कि आप थ्रू आउट टूर्नामेंट में बड़े रन्स भी कर रहे हैं और माशाल्लाह बड़ी अच्छी आपको कामयाबियां भी इससे समेट रहे हैं। देखिए जी, आपने जो भी सवाल किया था, हमारे यहाँ पे आके बैठना जवाब देना ये है, मगर आप लोगों से रिक्वेस्ट भी यही है कि हम सबका पाकिस्तान एक ही है। आपका भी यही मकसद होता है कि हमारा पाकिस्तान ऊपर है, हमारा भी यही मकसद होता है कि पाकिस्तान ऊपर है, और हम सारे मिलके इंशाल्लाह जितने भी न्यूज़ वाले, मीडिया वाले, हम सारे प्लेयर्स भी, बाकी जितने भी हैं, उनसे भी रिक्वेस्ट है, सारे मिल के ऊपर पाकिस्तान की ले जाने की कोशिश करेंगे, इंशाल्लाह एक दिन सब ऊपर आएगा। और उसमें मैंने कोई वो नहीं लिया था, जो भी सवाल आपने किया था, मगर मेरे ख्याल से ये एक चैलेंजेस होते हैं सवालात में भी, समटाइम आपको वहाँ से कुछ गेन करना पड़े ना, तो नेगेटिव चीज़ से भी आपको पॉजिटिव चीज़ मिल जाती है, क्योंकि आप अगर उसको नेगेटिव के लेके जाएंगे तो ऑलरेडी तो क्वेश्चन ऐसा ही होता है, मगर बहरहाल एक चैलेंजिंग टाइप क्वेश्चन था वो, और अल्हम्दुलिल्लाह उस पर कोई ऐसा बात नहीं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी चल रही है बैटिंग, क्योंकि दुबई, शारजा, अबू धाबी, ये एक ऐसे कंडीशन है, अगर आप बहुत अच्छा खेलते हैं तो 150, 160 के राउंड फिनिश कर देते हैं, तो इसमें मेरे ख्याल से अगर आप पावर प्ले खेल, अगर आप पूरी वर्ल्ड कप में उठा के देख लें, 33 पे 3 आउट, 4 आउट, इसी पे पावर प्ले फिनिश हो रहा है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह के फल से हमारा जो पावर प्ले अल्लाह के फल से वो 40 पे कभी पहुंच जाता है, कभी 42 पे गया हुआ है विदाउट एनी विकेट। आज भी वही है, जिस तरह सबके सामने तक कंडीशन काफ़ी टफ थी, उनके बॉलर्स को क्रेडिट दूंगा इसका कि उन लोगों ने पिच को यूज़ किया है, लेंथ पे बॉल किए, हमें डिफिकल्ट टाइम दिया, मगर सबको पता है बाबर आजम अल्हम्दुलिल्लाह वर्ल्ड नंबर 1, और जिस तरह उसने एसेस किया कंडीशन को, तो वहीं पे हमने एक दूसरे को प्लान यही किया कि इंशाल्लाह थोड़ा सा डीप लेके जाते हैं। Shakir. रिजवान भाई, मैं पूछना चाह रहा हूँ कि आज हमने स्ट्रेटजी चेंज की, विनिंग द टॉस एंड बैट करने के लिए गए, स्ट्रेटजी क्या थी? क्या कोई माइंड में था कि हम 200 प्लस पे जाएंगे, या वही 180 हमारा टारगेट था, लगा कुछ ऐसे? और दूसरा, अगर आप इस पे कमेंट कर दें कि 5 ओवर रिमेनिंग, हम हफीज़ की जगह आसिफ अली कोई बेहतर ऑप्शन नहीं था अगर वो, क्योंकि अच्छी फॉर्म में है? हाँ बिल्कुल जी, देखिए जी, स्ट्रेटजी हमने चेंज किया, टॉस जीत के बैटिंग ही की है, इसीलिए कि किसी फाइनल में कुछ भी हो सकता है, और वो सबके सामने था कि अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस तरह जा रहे थे, पहले भी मैंने कहा है कि हमारा प्लान तो था 190 के प्लस था हमारा प्लान, क्योंकि कल हमें जॉर्डन जो बैटिंग कोच थे उन लोगों ने हमें प्लान दिया था कि हम पहली बैटिंग करेंगे, हम इतने टारगेट लेके जाएंगे, मगर जिस तरह सम टाइम आपको चीज़ें देखनी पड़ती है कि सबके सामने जिस तरह पहले उनके पावर प्ले 6 ओवर जो उन लोगों ने किए, ऑनेस्टली मुझे तो समझ नहीं आई उस टाइम, क्योंकि कप्तान भी कोई स्किट कर रहा था, कोई स्लो कर रहा था, कभी स्विंग हो रहा था, कभी आउट स्विंग हो रहा था, बजाय इसके कि हम अपनी विकेट थ्रो कर दे, तो हमने प्लान वहां पे कर दिया, एट दिया ना, अल्हम्दुलिल्लाह वही हुआ है जो हमारे हेड कोच चाह रहे थे हमसे। और दूसरी बात, जब आप देखिए कि आसिफ को वहां पे ले आ सकते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि कप्तान कोच इस चीज़ पे ज़्यादा रिलाई कर रहा है कि हमारे जितने भी बॉक्सेस है वो टिक हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फास्ट बॉलर्स रिदम में शाहिन शाह, हारिस रऊफ, आज हसन अली ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आला बॉलिंग की है, वो बॉक्स भी अल्लाह पाक ने ठीक करा दिया। सेम अगर आसिफ की बैटिंग दे, शोएब भाई की बैटिंग देख ले, हमारी टॉप ऑर्डर की बैटिंग देख ले, तो एक हफीज भाई की कमी थी जिसने मतलब उसके बॉक्स पे तड़ा सा था कि उसने नहीं किया, अल्लाह पाक ने आज उसको भी फॉर्म में लिया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक रिदम बिल्कुल बनी हुई है,
اور کوشش کریں کہ اللہ کے فضل سے اس رزم کو آگے کنٹینیو کریں, سیمی فائنل میں اس طرح جائے اور اس کو جیت جائے انشاءاللہ. عتیق بھائی. اچھا رضوان, آپ نے اس سال سب سے زیادہ رنز بنائے, اب کرس گیل سے صرف 4 رنز کی دوری پر ہیں اور آپ سب سے زیادہ رنز بناتے ہیں اس سال میں. ایک تو اس کو کیسا دیکھتے ہیں کہ ٹارگٹ ہے, اور دوسرا پاکستان ٹیم کے حوالے سے کہا جاتا تھا انپریڈکٹیبل ٹیم ہے کہ کسی وقت بھی جو ہے پاکستان ٹیم ہار جاتی ہے, تو اب یہ دھبا جو ہے, یہ داغ جو پاکستان ٹیم پر تھا یہ ہٹ گیا, تو کیسا اس میں فرق کیسا دیکھتے ہیں, کس طرح پاکستان ٹیم میں یہ انپریڈکٹیبل کی ٹیم کا جو ہٹا؟ دیکھیے جی, اللہ کے فضل سے اسٹیج پہ کھڑا ہوں کہ 4 رنز کی دوری پہ ہوں, اور اللہ نے بہت کرم کیا میرے پہ, کیونکہ میں تو اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتا اور اللہ کی فضل سے سب کچھ ہے. اور جہاں پہ آپ نے بات کی انپریڈکٹیبلز کی, تو میرے خیال سے ہر جگہ پہ ہر ایک بندے کی اپنی ایک مائنڈ سیٹ ہوتی ہے. اگر ہم انپریڈکٹیبل تھے ہم سارے, تو اس کے پیچھے میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اسکول کی کرکٹ, اس کو میں سمجھ رہا ہوں, ہماری پاکستان کی بہت ساری چیزیں, آپ کرکٹ میں صرف نہ لیں, جنون اور چیزیں بھی دیکھ لیں, ہماری وہاں پہ بھی اس چیز سے ہمارے بچے وہاں سے پڑھ کے آتے ہیں, سب کچھ کر کے آتے ہیں, اسی طرح کھیلتے آتے ہیں. تو میں اس چیز کو سمجھتا ہوں. اگر الحمدللہ ہماری اس ٹائم ملک میں بہت سی چیزیں تھوڑا سا ایزی ہو گئی ہے, تھوڑا سی اسٹینڈرڈ پہ آ گئے, تو اس لیے ہماری ٹیم بھی اللہ پاک کو اسٹینڈرڈ پہ لے آئیں گے. ہم سارے مل کے اس کو صرف کرکٹ پہ نہ ڈالیں کہ ہم انپریڈکٹیبل ہے, اس کو ہم سارے پورے پاکستان کی عوام قوم جتنے بھی سیاست میں ہیں یا ہمارے اسکولوں میں ہیں یا ٹیچرز یا ہاسپٹلز میں, ہم سب مل کے ایک چیز کو اسٹیج پہ لائیں گے اپنے پاکستان کو اوپر. انشاءاللہ ہماری ہر ایک سپورٹس بھی اوپر آئے گی, ہمارا ملک بھی اوپر آئے گا انشاءاللہ. رضوان, میرا نام احسان قریشی, میں سینئر جرنلسٹ ہوں. بہت خوشی ہوئی کہ آپ پہنچے. میرا آپ سے سوال آپ سے ہو چکا ہوگا, کیا ایک تو سوال یہ ہے کہ کیا آج پاور پلے ہم نے 20ویں اوور سے شروع کیا, اور دوسرا مجھے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو جیت ہوتی ہے, آپ اللہ پہ آپ کا بڑا یقین کامل ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو غیبی مدد بھی ملی ہے اس میں ٹیم پرفارمنس کے ساتھ ساتھ, کیونکہ جب تک اللہ آپ کے اوپر اپنا کرم نہیں کرتا, آپ جتنی بار آپ نے باتیں کی ہیں, اللہ رسول سب چیزیں کی ہیں, تو میں یہ چاہتا ہوں یہ بتائیں کہ پاور پلے آخر میں شروع کیا آپ نے 20ویں اوور سے, اور یہ جو اسٹرینتھ ہے آپ کو کہاں سے ملتی ہے؟ پہلے تو میں آپ کو غیبی مدد کے بتا دیتا ہوں اصل ہے کیا چیز. یہ تو ہمارا ایمان ہے اس چیز پہ کہ اللہ جل جلالہ سب کچھ کرتا ہے, جو ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے, مگر اللہ جل جلالہ بہترین انصاف کرنے والے قرآن میں ہر جگہ پہ. اگر ہماری پوری پاکستان ٹیم کی محنت دوسری ٹیم سے زیادہ ہوگی تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ پاک ہمارے ساتھ ناانصافی کرے. اگر ہماری ساری ملک جتنی بھی ہماری ٹیم ہے اس کی محنت کسی دوسری ٹیم سے کم ہوئی, وہ آسٹریلیا, انگلینڈ, نیوزی لینڈ جو ٹیم بھی ہوئی, تو ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستان جیت جائے. یہ کیونکہ اللہ پاک کا انصاف ہے. اب اللہ پاک بھی اس لیے چھوڑ رہے ہیں کیونکہ اللہ پاک سے ہم رزلٹ مانگ رہے ہیں. ٹاس ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, ویدر ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, بہت ساری چیزیں ایجز اب ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. کیونکہ ہم کسی دوسری ٹیم کو یہ تو نہیں کرا دے کہ ہم کرائیں اس کو کیچ ڈراپ کرا دے, یہ تو توڑی ہم نے کرایا ہوا ہے. جب اللہ جل جلالہ کی برکت ہوتی ساتھ, ہم سارے ایک ہوتے ہیں, جہاں پہ ایک ٹیم بنی ہوتی ہے تو برکت وہاں پہ آتی ہے. جو ٹیم اکثر آپ دیکھ لیں اس میں جیل ہوتی ہے, اس کی ایجز ان کے فیور میں جاتے ہیں, نو بال ان کے فیور میں جاتے ہیں, تو یہ ایک وہ غیبی مدد ہے. اور بینگ اے مسلم آپ کو بتایا کہ ہم اس چیز پہ بلیو رکھتے ہیں, اور الحمدللہ مسلمان تو جو کلمے کی اس کی طاقت ان کے پاس ہے, وہیں کہیں پہ ڈر تو نہیں سکتا. الحمدللہ ہماری قوم تگڑی قوم ہے, اور ہم اس چیز پہ آئیں گے تو انشاءاللہ بہت سی جگہ فتح کریں گے انشاءاللہ. We are running short of time, so only one question from virtual session. Shahid Hashmi, can you ask the question? یار ایک وہ 20 پاور پلے والا کوشچن آپ کا جو تھا یار, وہ بیسیکلی اینڈ سے پاور پلے کی آپ بات کر رہے ہیں. میں نے جیسے شروع میں کہا کہ کریڈٹ ان کی بولرز کو دیتے ہیں جن لوگوں نے 6 اوور جس کا یوز کیا ہے, اس کی سیم اسپن جو بھی ہوا تھا, مگر ہم نے جو پلان کیا اللہ پاک نے اس پلان میں ہمیں برکت دی, اینڈ میں کور کر گئے. شاہد بھائی. رضوان السلام علیکم, بہت بہت مبارک. یہ بتائیے کہ سیمی فائنل میں کون سا اوپوننٹ دیکھنا چاہتے ہیں؟